अस्सलाम वालेकुम। इफ़हाम के इस खुसूसी एपिसोड में आपका इस्तकबाल है। नाजरीन, इस एपिसोड को देखने से पहले मेरी गुजारिश है कि इस्लामी मालियात के हवाले से हमारी ये जो गुफ्तगू हो रही है, इसका पहला एपिसोड आ चुका है। पहले एपिसोड को आप देख लें। जो हजरात उस एपिसोड को देख चुके हैं वो इस एपिसोड से इस्तिफादा कर सकते हैं, वरना मेरी गुजारिश ये है कि पहले उस एपिसोड को देखें, फिर उसी के सिलसिले की ये गोया कड़ी है। हमारा ये दूसरा एपिसोड है। गुज़िश्ता एपिसोड में हमने मोहतरम एच अब्दुल रकीब साहब जो माहिर इस्लामी मालियाती निज़ाम हैं उनसे गुफ्तगू की थी। बिलखुसूस हम गुफ्तगू कर रहे हैं इंडियन सेंटर फॉर इस्लामिक फिनांस ICIF जो इदारा है, इसके क़याम का पस मंज़र मोहतरम एच अब्दुल रकीब साहब बयान कर रहे थे। गुज़िश्ता एपिसोड में आपने यहाँ तक बयान किया था कि 2008 में आपके काविशों से, आपके ग्रुप के काविशों से डॉक्टर रघुराम राजन कमेटी ने एक रिपोर्ट प्लानिंग कमीशन को दी थी। उसमें इस्लामी बैंकिंग के सिलसिले में 2 पैराग्राफ उसने लिखे थे, गोया रेकमेंड किया था। बाद में प्लानिंग कमीशन ने फिनांस मिनिस्ट्री और RBI को वो सबमिट किया। यहाँ तक आपने बयान किया था। आज हम मोहतरम अब्दुल रकीब साहब से इसके आगे का सफ़र जानेंगे। तनवीर साहब, ये जो है ना, जब रघुराम राजन कमेटी ने जो है जो ये किया था, फाइनेंशियल सेक्टर रिफॉर्म्स की रिपोर्ट तैयार की थी जी, और अल्हम्दुलिल्लाह उसमें जो है हम कामयाब हुए। हमारी काबिशों हिंदुस्तान और बाहर की दुनिया से बहुत सारे लोगों से ये करके प्लानिंग कमीशन को, उसमें ख़ास तौर पर विजय महाजन साहब जो थे, उनके काविशों से जो है 2 पैराग्राफ जो बहुत ही अहम फाइनेंशियल इंक्लूशन में मालियाती शमूलियत के बारे में जो है उसने रिकमेंड किया था कि बिलासूदी फाइनेंस और बैंकिंग को उसमें आना चाहिए। उससे बहुत सारे लोग जो इस निज़ाम से, बैंकिंग के निज़ाम से फ़ायदा नहीं उठाते हैं और वो इंक्लूडेड नहीं हो रहे हैं, फाइनेंशियल एक्सक्लूशन में हैं। तो इसको जो है, हालांकि उसने ये भी कहा था कि कोऑपरेटिव सोसाइटी में और छोटे छोटे इसमें जो है NBFC में कुछ होता है, लेकिन बड़ा सा जो है जो पूरे बैंकिंग सिस्टम में इसको आना चाहिए। इससे एक फाइनेंशियल इंक्लूशन विथ इनोवेशन, नई इख्तरा के साथ जो है ये हो सकता है। उसके बाद थोड़े दिनों के बाद जो है रिजर्व बैंक ने इसको स्टडी किया जी, और उसने ऐलान किया कि सम ऑफ द इम्पोर्टेंट रिकमेंडेशंस ऑफ रघुराम राजन विल बी टेकन अप। तो जब अखबार में आया तो मैंने रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के गवर्नर को लिखा, सर, introduction of Islamic finance is one of the very important recommendations of the Reserve Bank of India. Can you give me a chance to come and then submit and plead for that? तो उसने RBI के गवर्नर ने मुझे लिखा कि आई एम वेरी बिजी, कैन यू कम एंड टॉक टू माई डिप्टी गवर्नर बोल के उसने दिया। तो हमने डिप्टी गवर्नर से कांटेक्ट किया, तो उसने कहा चले आओ, क्या है, और बहुत तफसील के साथ मैं अब्दुल सलाम साहब जो RBI के ये हैं उनके साथ जाके मिला उनसे, तो बहुत तफसील से बात हुई। लेकिन उन्होंने कहा कि देखिए भाई, हम तो जो है जो डिसीजन होता है उसको इम्प्लीमेंट करने वाले हैं, हम जो पॉलिसी बनाने वाले नहीं हैं। अच्छा। तो इसके लिए आपको जो है फाइनेंस मिनिस्ट्री से बात करना पड़ेगा। तो आप फाइनेंस मिनिस्ट्री से बात करो और आगे का काम करो जी। तो उसके बाद मैंने जो है उस जमाने में प्रणब कुमार मुखर्जी जो है, प्रणब कुमार मुखर्जी जो है इसके ये थे, फाइनेंस मिनिस्टर में थे। और जब भी हमने कोशिश की तो लोगों ने कहा किस सिलसिले में मिलना चाहते हैं, आपका कौन सा सेंटर है, क्या है। 5 मिनट के लिए वो टाइम दे रहे थे। 5 मिनट का टाइम जो हमारे लिए काफी नहीं था। तो फिर हमने सोचा कि वो किस कॉन्स्टिट्यूंसी से चुन के आए हैं, तो मालूम हुआ कि मुर्शिदाबाद के हैं जी, और मुर्शिदाबाद जो है मुसलमानों का मेजॉरिटी एरिया था। सही है। और जब और भी हमने अंदर से देखा तो मालूम हुआ कि प्रोफेसर सिद्दीक हसन साहब मरहूम ने वहाँ एक स्कॉलर स्कूल बनाया है। सही। और उसके जो बोर्ड के थे, उस स्कूल का जो बोर्ड था, उसमें कांग्रेस पार्टी के जो है उस जिले के, मुर्शिदाबाद जिले के जो है सदर जो है उसके इंचार्ज हैं। अच्छा। तो वो भी मालूम हुआ कि वो इस स्कूल के भी जिम्मेदारों में से। तो फिर हमने कांटेक्ट किया
ہمارے مغربی بنگال کے جو رفقا ہیں اس میں خاص طور پر جو ہے ہمارے عبدالعزیز صاحب ہیں جی جی، تو ان سے بھی کانٹیکٹ کیا تو اس نے کہا کہ گھر پہ آ جاؤ اس تاریخ کو اور ہم تفصیل سے مل لیں گے. تو پھر ہم نے جو ہے پورے ڈاکومنٹس بنائے کہ بھائی کیسے جو ہے اسلامک فائنانس اور بینکنگ جو ہے غیر مسلم نان وہ ایسی کنٹریز میں کیسے چل رہا ہے اور پھر جو ہے اس کی کیا فائدے ہیں اور انگلینڈ میں کیا ہے سنگاپور میں کیا ہے پورے یہ جو ہے اس کو دیا تھا. اور پھر ہم نے کہا کہ ہم کو ریزرو بینک جو ہے یہ نہیں کر رہی ہے تو کہہ رہی ہے کہ آپ سے ملیں. اور 4 صفحے کا خط لکھا تھا میں نے اس میں تفصیل سے جو ہے تھوڑے تھوڑے نکات. اس نے میری پوری ملاقاتوں میں اور ناب مکھرجی کا جو یہ تھا اس نے 4 صفحے کا خط 12 منٹ میں پڑھا پورے. اور پھر میں نے جب اس کو ڈاکومنٹ بتانے کی کوشش کی تھا اٹ از ویل ریٹن اینڈ دیر از نو نیڈ فار می ٹو سی آل دیس تھنگس. واٹ از دس فیلو ان RBI ڈوئنگ؟ دے آر ڈوئنگ نتھنگ. اور پھر اس نے کہا کہ آپ چلے جاؤ میں جو ہے بینکنگ کا جو سیکرٹری ہے میرے آفس میں فائنانس منسٹری میں آئی ول سی دیٹ RBI کے لوگ بھی آئیں اور تم بھی جو ہے اپنا یہ لے کے جاؤ وہاں پلیٹ کرو. تو لیکن ایسا ہو گیا کہ اس میں نے آتے ہی جو ہے ایک پریس میں ریلیز دیا کہ I had a discussion, I presented a memorandum to the finance minister and very likely we are going to have our discussion in finance ministry بول بولا. اخبار میں چھپ گیا وہ. تو اس کے فوراً بعد جو میں چنئی چلا گیا. اچھا. تو انٹیلیجنس جو ہے میرے پیچھے چلا ہے. Where is that memorandum? I want to show. اور وہ بولا کہ اگر مجھ کو سیٹسفائی نہیں کرو گے تم کبھی جو ہے مل نہیں سکتے فائنانس منسٹری میں جا کے. دیٹ از اے ریکوائرمنٹ. تو پھر اس کو بھیجا تو وہ سمجھا کہ اور بھی بڑا ہے. 4 صفحہ اس کو سمجھ میں نہیں آیا. اس کے بعد میں نے سمجھایا کہ بھائی یہی دیا تھا اور دوسرے ڈاکومنٹس میرے پاس ہے. تو 3 مہینے کے بعد جو ہے مجھے خط آیا وہاں سے اس کے فائنینشیل سروسز بول کے ہوتا ہے ڈپارٹمنٹ وہ بینکنگ کو بھی دیکھتا ہے. اس نے مجھے بلایا اور بہت ہی پوائنٹڈ کوشچنس پوچھے اس نے. اور وہ اس کے بعد معلوم ہوا کہ وہ تمل ناڈو کا ہے گوپالند. اور اس نے پہچان لیا کہ تم لیڈین دیسی کے ہو کیا. ہاں بولا. تو بولا کہ تمہارے ڈسٹرکٹ میں بھی تھا میں ٹکو میں اور جانتا ہوں. تو آخر میں دوستی ہو گئی اس سے. اس نے کہا کہ میں اس کو آگے بڑھاتا ہوں اب چلو. اور فائنانس اسے ریزرو بینک سے بھی بہت سینئر آدمی آئے تھے 4 لوگ. اور ہم جو ہے نجمی صاحب میں اور ہمارے عبدالسلام صاحب گئے تھے. بہت اچھی ملاقات ہوئی تھی. لیکن اور پھر اس کے بعد مجھے ملا بھی تھا وہ گوپالن ایک دوسرے فائنانس کے اس کیس میں احوالیہ کیس میں. تو اس نے مجھے دور سے کہا رقیب یور پیپرس آر موونگ. لیکن اس کے بعد 2 مہینے کے بعد جو اس کو ایلیویشن ہو گیا اونچا ہو گیا تو وہ چلا گیا آدمی. وہ پروموشن ہوگا تو وہ چھوڑ کے چلا گیا. پھر اس کے بعد دوسرا ایک آدمی آئے. تو پھر ہمارے مدثر صدیقی صاحب آئے. وہ جو ہے مدینہ یونیورسٹی سے فارغ ہیں اور ہمارے یوسف اصلاح صاحب کے سالے. اور نیو یارک میں جو ہے لا کرنے کے بعد وہاں کے نیو یارک بار میں جو ہے کام کرتے تھے. اچھا. اور ہمارے تقی عثمانی صاحب جو ہیں ان کے بیٹے کے وہ گائیڈ تھے ڈاکٹریٹ کے لیے. بہت اچھے آدمی تھے. اور اس کے بعد انہوں نے بھی باتیں کی. تو لیکن اس نے کہا وہ جو یہ تھا سیکرٹری تھا وہ بولا کہ بھائی یہ تو سعودی عرب میں قطر وغیرہ میں ہو سکتا ہے اس لیے کہ وہاں پیسے ہی پیسے ہیں اور ان کو بیاج کی ضرورت نہیں ہے. تو وہ گیا. پھر ایک آدمی پھر آیا ان کے جانے کے بعد 3 مہینے. پھر اس کے پاس ایسے 3-4 بینکنگ سیکرٹری کے پاس ہم جاتے رہے. نئے ڈاکومنٹس دیتے تھے. کچھ جو ہے وہ نہیں ہو سکا. تو اب کیا کرنا ہے. پھر ہم نے سوچا کہ یہ ہونے والی چیز نہیں ہے. تو ہم نے سوچا سارے لوگ یہی کہتے تھے کہ ریزرو بینک نے کہہ دیا ہے کہ ہم جانا ہے اس کو پارلیمنٹ کو جانا ہے اور وہاں جا کے جو ہے ہم کو میجارٹی اس میں جو ہے پاس کر کے لانا ہے. پھر مختلف پارٹی کے لوگوں سے میں نے بات کی. ہمارے ساتھ سلمان خورشید صاحب جو ہے ہمارے سے بہت قریب تھے. ان کو میں نے پورا سمجھایا. انہوں نے کہا کیا آپ بعض ممبرس آف پارلیمنٹ کو پارلیمنٹ میں کھڑے ہو کے اس کے بارے میں تائید کرنے کے بارے میں کہہ رہے ہیں. تو پھر ہم مسلم لیگ کے بعض لوگ تھے. پھر میرا دوست تھا ایک عبدالرحمان بول کے MP. وہ دبئی اسلامک بینک میں وائس پریزیڈنٹ رہا تھا. پھر وہ آیا تو MP بنا دیا مسلم لیگ نے. تو ایسے مختلف لوگوں سے ہم نے جو بھی ملتا تھا پارلیمنٹ کے ممبر سے یہ کرتے رہے ہم لوگ. لیکن کوئی نہیں ہوا کچھ. پھر ہم نے یہ بھی کیا کہ ہمارے رحمان خان صاحب وغیرہ تھے تو ان کے ساتھ بھی جو ہے ہم نے کوشش کی. اسی زمانے میں ایک چیز اور یہ ہو گئی کہ ہمارے پاس جو ہے کیرلا میں ایک بڑا ہمارے
थॉमस आइजैक बोल के हैं फाइनेंस मिनिस्ट्री, और वो CPM की हुकूमत थी उस जमाने में। और लेकिन उन्होंने देखा कि गल्फ से, मिडल ईस्ट से जो NRI जो पैसे भेजते हैं तकरीबन 60,000 करोड़ का है एक साल, लेकिन उसमें हाफ दी रेमिटेंस जो है वो दूसरे कम्युनिटी का है, हाफ दी ये जो रेमिटेंस जो मुसलमानों का है। वेयर एज दी नॉन मुस्लिम्स का रेमिटेंस है वो इकोनॉमिक एक्टिविटी ऑफ केरला को जाता है, मुसलमानों का आता नहीं है। वो कहाँ जाता है उसको खोज लगाई उन्होंने। जहाँ गैर मुस्लिम जो है इकोनॉमिक एक्टिविटी ऑफ केरला में शामिल होते थे, मुसलमान जो है उनका पैसा नहीं आता था, और वो समझते थे कि शरिया की बुनियाद पर कोई सरमायाकारी नहीं होती है, हमारे इजाजत नहीं है, तो वो तो गोल्ड खरीदते थे या जो है मकानात बनाते थे या प्लाट खरीदते थे। और तीसरा जो है बैंक में जो कन्वेंशनल बैंक हैं उसमें डिपॉजिट सेविंग करके डिपॉजिट करते थे, और न बैंक से वो पैसे निकालते थे और न उसका इंटरेस्ट भी निकालते थे। एक अंदाजे के मुताबिक जो है हमारे प्रोफेसर इम्तियाज साहब जो JNU के थे, वो कहते हैं कि 40,000 करोड़ ऑफ इंटरेस्ट मनी ऑफ द बिलीवर्स मनी ऑफ इंटरेस्ट वाज लेइंग इसमें बैंक में। ये किस जमाने की बात है? ये उसी जमाने में 2008 के दौरान, उससे पहले उनका ये आ गया था 2005 में। और वो एक बड़ा जॉर्ज वर्गीस जॉर्ज जो अभी हिंदू में है, पहले वो इंडियन एक्सप्रेस में था, उससे मुझे भी बात की, प्रोफेसर सिद्दीक हसन साहब से बात की, इम्तियाज साहब से भी बात की, तो उसके हवाले से जो है हमने बात की। उसके हमारे रिजर्व बैंक के अनवर भट्टी साहब थे, उन्होंने हमको इंटरनल जो जर्नल था उससे निकाल के दिया कि भाई ये सूरत हाल है। तो उसके बाद जो है उन्होंने सोचा कि भाई इतनी बड़ी रकम हर साल आती है, इसको इकोनॉमिक एक्टिविटी में लाना चाहिए। फिर अर्नस्ट एंड यंग बोल के जो है EY जो बहुत बड़ी मैनेजमेंट की फाइनेंस की कंपनी है, उसको दिया क्या, लाख रुपए दिया कि स्टडी करो अब हम मुसलमानों का पैसे कैसे लाएं। उसने कहा कि ये उसी वक्त हो सकता है जब इंटरेस्ट फ्री इस्लामिक बैंकिंग और फाइनेंस का ये जो है यहाँ खुल जाए, लेकिन अभी तक हुकूमत ने जो है कुछ नहीं किया है। तो फिर उन्होंने ये दिया कि नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कॉर्पोरेशन NBFC, जैसे वो AICL था हमारे सिद्दीक हसन साहब के जमाने में 1999 में था, उस किस्म का काम हो सकता है। और जब ये कामयाब हो तो हम जो है हुकूमत से आगे बढ़ के भी बाद में बात करेंगे। तो ये बात हो गई थी। और उसके बाद उन्होंने कहा कि हम अल बरका फाइनेंशियल सर्विसेज के नाम से एक NBFC बनाएंगे, 1,000 करोड़ रुपए से एक्सपेरिमेंट शुरू करेंगे। और उसमें जो है 89% विल बी फ्रॉम दी जो NRI से केरला के बड़े बड़े लोग हैं उनसे हासिल करेंगे 89%। 11% विल बी कंट्रीब्यूटेड विद KSIDC, केरला स्टेट इंडस्ट्रियल डिपार्टमेंट है, वो उसमें इन्वेस्ट करेगी। और उन्होंने ऐलान कर दिया कि हम अल बरका फाइनेंशियल सर्विस करने जा रहे हैं, अखबारों में ये दिया। फिर उसके बाद जो है उन्होंने एडवर्टाइजमेंट दिया कि हमको मैनेजिंग डायरेक्टर की जरूरत है, ये सारी चीजें। उसमें ये किया था कि हमको शरिया के फाइनेंशियल एक्सपर्ट्स की जरूरत है। ये ऐड किसने दिया था? ये केरला गवर्नमेंट ने। अच्छा। और इसकी बुनियाद पर जो है सुब्रमण्य स्वामी ने कहा कि ये जो है हमारा मुल्क सेकुलर है और एक गवर्नमेंट भी कम्युनिस्टों की है। अच्छा। और ये कैसे हो सकता है? शरिया की बुनियाद पर एक्सपर्ट जो है इस कमेटी में, चलाने वाले कमेटी में, अपेक्स बॉडी में कैसे रह सकते हैं? ये हो ही नहीं सकता। इसको स्टे दे करो बोल के उसने केरला के हाई कोर्ट में ये कर दिया। अच्छा। अब मसला ये था कि बन गया है वो सब, इसको स्टे रख दिया। तो जो है इसको तोड़ना है कि भाई हिंदुस्तान में भी एक सेकुलर गवर्नमेंट में भी शरिया की बुनियाद पर हो सकता है, NBFC हो सकते हैं। सही। तो हमने सोचा कि भाई इसको कैसे ये करें। तो वहाँ के जो बड़े बड़े NRIs थे उनसे हमने गुफ्तगू की। उन्हीं दौरान में जो है यहाँ प्रवासा भारती का एक बहुत बड़ा जलसा हो रहा था दिल्ली में, तो उन सबसे हमने मुलाकात की कि भाई हमको इसको लड़ना चाहिए बहुत बड़े इसके साथ। तो हमारे एडवोकेट जनरल जो चेन्नई में थे, तो मैं उनके पास गया। हम लोग इससे एडवोकेट जनरल हबीबुल्ला बादशाह साहब थे। अच्छा। तो वो हमारे बहुत करीबी भी थे और बहुत आउटस्टैंडिंग लॉयर भी थे वो। तो हबीबुल्ला बादशाह एडवोकेट जनरल ऑफ तमिलनाडु थे, और जज भी बन सकते थे और चीफ जस्टिस भी बन सकते थे तमिलनाडु के, और आगे बढ़ के सुप्रीम कोर्ट भी आ सकते थे। अच्छा। लेकिन उन्होंने चाहा नहीं उसे। तो मैं जब बात किया तो उन्होंने बोला कि 10 जो टॉप मोस्ट जज है सुप्रीम कोर्ट जैसे, उसमें से चलो। चंद दिनों के बाद उन्होंने फोन किया कि भाई तुम जो है शिकस्त नहीं दे सकते सुब्रमण्य स्वामी को, जो टॉप 5 है उसमें से चुनो। अच्छा। तो उसके बाद मैंने प्रवासा भारती के जमाने में उन लोगों से बात की
اور پھر جو انہوں نے کہا ٹھیک ہے راجو دھون کو ہم ایئر کرتے ہیں. تو الحمدللہ وہ بہت بڑی جنگ شروع ہوئی. وہ کئی مہینے چلے اس کو، واٹ از سیکولرزم، واٹ از شریعہ، یہ بول کے. اور اس زمانے میں کیا ہوا، پورے کیرلا میں ایک فضا، نگیٹو فضا. اچھا یہ کیس کہاں چلا؟ کیرلا کے کیرلا ہائی کورٹ میں، کوچین کے ہائی کورٹ میں چلا. اچھا پیٹیشن سبرامنیم سوامی نے داخل کیا جی. اچھا اس کو اسٹاپ کرنے کے لیے، اس کے کاؤنٹر کرنے کے لیے ہم گئے تھے. اور اس میں جو ہے ہم نے پہلے اس میں اس لیے کیا کہ بھئی 50 زیادہ سے زیادہ 30-50 ہزار روپے ہوں گے. لیکن نجات صاحب نے کہا اتنا یہ تو تم کر سکتے ہو نا. بولا وہ تو 50 ہزار تک تو ہم کر لیں گے. لیکن جب معلوم ہوا کہ اس کی فیس جو ہے 1 گھنٹے یا 1.5 گھنٹے کے لیے 10 لاکھ روپے ہے راجیو دھون کی. اور لیکن ماراتھن جو ہے وہ چلے کئی حصوں میں. اچھا. اور زبردست بحث ہوئی اس میں. اور سبرامنیم سوامی تو ایسے یہ لے کے آیا. ایک مثال دیتا ہوں، جو اس نے کہا کہ خود قرآن نے کہہ دیا ہے کہ ایک دور آئے گا جب سود کا جو یہ ہے کچھ نہ کچھ شائبہ پورے امت پر آ جائے گا. اچھا. اس نے دیا اس کو. اور پھر اور وہ ترمذی کی کوئی حدیث ہے، اس میں ہے کہ ایک دور آئے گا کہ ہر گھر میں جو ہے یہ آ جائے گا، سود کا کچھ نہ کچھ اس کا جو یہ ہے وہ آ جائے گا، حصہ ہے. اور پھر اور اس طریقے سے بہت بڑی بحث ہوئی. اس کے بعد آخر میں جو ہے جو جج نے یہ فیصلہ کیا کہ یہ جو پیسہ آ رہا ہے، جو انویسٹمنٹ ہو رہا ہے، صرف مسلمانوں کے کاس کے لیے نہیں ہے بلکہ اسٹیٹ آف کیرلا کے لیے جو ہے، یہ اس کے انفراسٹرکچر ڈیولپمنٹ کے لیے ہے. اور ہندوستان کا جو سیکولرزم ہے، سپریشن بٹوین دا ریلیجن اور یہ اسٹیٹ نہیں ہے فرانس کی طرح، بلکہ جو ہے یہ بہت کچھ پرو یہ ہے ہمارے اس میں، پرو ریلیجن بھی ہے. اس میں کچھ حد بندیاں ہیں، اس حد بندیوں سے میں یہ نہیں آتا. تو تقریباً جو ہے 6 مہینے کے بعد جو ہے یہ اناؤنس ہوا. اور ہم سمجھتے تھے کہ نہیں، درمیان میں یہ بات کہنا چاہتا ہوں. اچھا ججمنٹ آپ کے فیور میں آیا گویا؟ سنیے بعد میں سوال. اس درمیان میں کیا ہوا، ایک بات آپ کو، پوری فضا جو ہے کیرلا کی اینٹی اسلام اور اینٹی مسلمس ہو گئی، شریعت کے خلاف. تو ہم نے کیا کیا کہ ڈاکٹر نجات اللہ کو لے کے گیا میں کیرلا کوچین کو. وہاں کی بہت ہی معتبر شخصیت جو ہے جسٹس کرشنا ایئر کی تھی. وہ کمیونسٹ، پہلے کمیونسٹ کے حکومت کیرلا کے وزیر قانون بھی تھے، ہوم منسٹر بھی تھے جی، اور بہت کٹر اور پورے مانے ہوئے ججز تھے. تو ان کے ساتھ جو ہے میں نے نجات صاحب کو بٹھایا. پھر ہم نے سوچا کہ اس کو کیا کرنا ہے. تو کئی کانفرنسیں ہوئی، ان کے بیانات آئے دونوں کے. تو فضا کو جو ہے ہم نے یہ کرنے کی کوشش کی. اس میں نجات صاحب کا بھی بڑا ہاتھ ہے اور کرشنا ایئر کا بھی بہت بڑا ہاتھ ہے کہ بھائی سب کے لیے ہے، اس سے کوئی یہ نہیں پڑتا. تو ججمنٹ جب آیا تو اس نے کہا کہ صرف یہ مسلمانوں کے لیے نہیں ہے اور یہ کیرلا کے لوگوں کے لیے فائدے میں ہے، بلکہ جو ہے یہ ہو گیا. تو اس کے بعد جیسے ہی آیا، سبرامنیم سوامی نے اناؤنس کیا کہ آئی ایم گوئنگ ٹو سپریم کورٹ اینڈ دین سی دیٹ اٹ از نلیفائڈ. تو اب یہ بڑا مسئلہ ہو گیا نا بول کے. تو اس کا دوست ہے ایک مادھو نلپت بول کے، جو کملا نلپاڑ، وہ جو ہے کملا سوریا کا بیٹا تھا. یہ کس کا فرینڈ تھا؟ یہ سبرامنیم، یہ پورے لوگوں کا اپر جو ایک یہ ہے انڈیا میں جتنے بڑے بڑے لوگ ہیں اس کے ایک گروپ ہے. وہ تھنک ٹینک بھی ہے اور وہ بہت نیٹ ورکنگ بھی ہے. تو اس کے پاس میں گیا کہ بھائی کیا مادھو یہ کیا ہو رہا ہے، تمہارا دوست ہے. تو بولا چلے آؤ تم دلی آ جاؤ، ایئرپورٹ کے قریب ہم ملتے ہیں، سامی کو بلا لیتا ہوں. تو سامی آیا. میں تمل تھا تو تمل میں بات کر رہا تھا. ہمارے چدمبرم کے بارے میں گالی دیتا تھا، کروناندھی کے بارے میں، تم کیوں اس کو، وہ ایتھیسٹ ہے کروناندھی، تم کیوں سپورٹ کرتے. وہ سب بولا. میں بولا دیکھو سبرامنیم سوامی جی، تم جو ہے بڑے بڑے شہروں سے مقابلہ کرتے ہو، تم کو کیا ہمارے مسلمانوں سے کیا ہو گیا. اس کے بعد بولا نہیں میری بیٹی بھی شادی کی ہے مسلمان سے، یہ وہ سب بول دیا تھا. اس کے بعد چھوڑو. میں بولا تم سپریم کورٹ مت جاؤ. وہ بولا میں دیکھتا ہوں، سلمان خورشید وغیرہ سے بات کرتا ہوں. میں گیا نہیں. لیکن اس کے بعد معلوم ہوا ہمارے کیرلا کے لوگوں نے کہا کہ اس کو جانا چاہیے تھا نا، وہاں بھی فائٹ کرتے. اچھا. تو لیکن گیا نہیں اس میں. تو اس کی وجہ سے تھوڑا سا دبا. اور KSIDC کا جو ہے وہ اس کو البرکہ کے بجائے انہوں نے چیرمین فائنینشیل سروس کا نام دیا، اس لیے کہ جو ہے البرکہ جو ہے امریکہ میں جو ہے اسے تھوڑا سا بین لگا تھا اس نام کو. ہم نے کہا کہ ہم کو رسک نہیں لینا کا ہے. صحیح. اور جو کاؤنٹر افیڈیوٹ فائل کیا گیا تھا، PC مینن صاحب تھے وہاں کے بہت بڑے.
मुसलमानों की जानिब से, पीसी मेनन की जानिब से उन्होंने दिया कि SIDC का भी ये आया, तो अल्हम्दुलिल्लाह वो भी जो है चेयरमैन फाइनेंशियल सर्विसेज चल रहा है अभी। लेकिन उसमें क्या हुआ कि जो चेयरमैन थे उसके हमारे गल्फार मोहम्मद अली साहब, वो कुछ मसाइल में फंस गए थे, उनके कारोबारी मसाइल थे, टर्की में कुछ ये हो गया था, उनके मैनेजर ने वो थोड़ा सा ये हो गए, उसकी वजह से जिस तरीके से उठना था वो उठा नहीं। तो अब भी चल रहा है चेयरमैन फाइनेंशियल सर्विसेज। चेयरमैन वो आदमी था जो सबसे पहले इस्लाम कबूल किया था, और वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर ही में जो हुआ था, वो जा रहा था, रास्ते में ही उसका इंतकाल हो गया, तो उसके नाम से ये चल रहा है, अभी चल रहा है अल्हम्दुलिल्लाह। लेकिन वो लोग जो है बहुत ही ज्यादा एक्सपेंड नहीं हो सके, और वहीं तो केरला इसको आपके इस पूरे तहरीक मूवमेंट की एक कामयाबी तस्वुर किया जा सकता है। वो बोल रहा हूँ ना मैं, जब ये जजमेंट आया तो जो केरला गवर्नमेंट का जो सेक्रेटरी था इंडस्ट्रियल डिपार्टमेंट का, उसने मुझे फोन करके, मिस्टर बालाकृष्णन, मौलाना बालाकृष्णन कहते थे, उसने मुझे फोन करके बोला, रकीब यू हैव वन द केस। वेरी गुड। तो उससे भी मेरे ताल्लुकात, बहुत ज्यादा ताल्लुकात थे, तो अब चल रहा है, लेकिन जिस अंदाज से उसको कराना था वो पुश नहीं हो सका। इसमें मुसलमानों की फाइनेंशियल लिटरेसी का बड़ा ये है, वहाँ के जमातों का भी, वहाँ के मुस्लिम तंजीमों का भी, उसको उठा नहीं सके जैसे उठना था उसको, लेकिन चल रहा है। टर्म इस्तेमाल कर लिया फाइनेंशियल लिटरेसी, इसको 4-5 मिनट में हमारे नाजरीन के लिए समझाइए, फाइनेंशियल लिटरेसी क्या होती है? ये फाइनेंशियल लिटरेसी ये है कि माल के ताल्लुक से हमारा रुझान क्या है, हाउ टू क्रिएट वेल्थ, हाउ टू सेव इट, हाउ टू इसमें इन्वेस्ट कैसे करना है और कैसे खर्च करना है। तो माल के ताल्लुक से हमारा उसकी क्या अहमियत है, और फिर उसको कैसे सेव करना है, कहाँ इन्वेस्टमेंट करना है, और फिर आगे जो है इसको कैसे खर्च करना है, और इसको बढ़ाना कैसे, बड़ा भाई इन्वेस्टमेंट में जो है वही बढ़ाने का है। तो क्रिएट करना, व्हाट इज जो है मनी, व्हाट इज द मनी, अच्छा, मनी को जो है क्रिएट करना। और वो जो है ना, कुरान में आता है मनी के बारे में, अम्वालुकुम अल्लती जअलल्लाहु लकुम क़ियामा, माल जो अल्लाह ने तुम्हें दिया है अपनी जिंदगी के क़याम के लिए, क़यामुल लिन्नास जो है माल से होता है, बिल्कुल कुरान का। तो फिर उसे कैसे, माल को नेमत भी करार दिया, नाम खैर भी बोला, फजल भी बोला, बहुत तफसीलात हैं, वो अलग से चैप्टर है। तो उसके बाद से सेव कैसे करना, फिर उसके बाद सरमायाकारी कैसे करना, और फिर उसके बाद लोगों को कैसे देना, और इसका जो रोटेशन है सिर्फ वो मालदारों में नहीं, आपके कमरे में भी लगा हुआ है, माल को गर्दिश होनी चाहिए, बल्कि वो क्या कहते हैं, कैला यकून दूलतन बैनल अग्नियाए मिनकुम, मालदारों के दरमियान भी से करना। ये मुसलमानों में माल के ताल्लुक से कोई जो है खानदगी नहीं है उनके पास, खानदगी। तो इससे आप मालियाती खानदगी का, ये फाइनेंशियल लिटरेसी, ये बहुत ही इम्पोर्टेंट ये है। ये रिजर्व बैंक भी लोगों को लिटरेसी के बारे में बताती है, हमारे सब्जेक्ट में भी जो है सिलेबस वगैरह में भी उसको आना चाहिए, ये था। तो हमारे पास जो है कोई ज्यादा ये नहीं है कि कहाँ का डालना है, कैसे खर्च करना है। अच्छा, माफ करना, इधर बीच में एक सवाल उठता है कि आपकी इस पूरी तहरीक में अभी आपने फाइनेंशियल लिटरेसी की बात कही और इसकी अहमियत पर रोशनी डाली, क्या आपकी ये कोशिश नहीं हुई कि फाइनेंशियल लिटरेसी को हमारे एजुकेशन सिस्टम में बिलखुसूस अप टू सेकेंडरी एंड हायर सेकेंडरी इसको शामिल किया जाए इस सब्जेक्ट को? नहीं, रिजर्व बैंक भी कोशिश कर रही है, और फिर जो है हमारे तालीमी सिस्टम में भी है। अभी जो नेशनल ये न्यू एजुकेशन पॉलिसी में, करिकुलम में मैंने लिखा है, भेजने वाला हूं मैं, कि फाइनेंशियल लिटरेसी हमारे बच्चों से फ्रॉम द बिगिनिंग आना चाहिए, बिल्कुल। तो ये हम कोशिश कर रहे हैं, लेकिन हमारे सोसाइटी में जो है इसका चर्चा है। कमाने के बारे में लोगों को बहुत कम ये है, क्रिएशन में, लेकिन डिस्ट्रीब्यूशन में बहुत है, क्या करना है। तो हमारे उस्ताद कहते थे एक जमाने में अपने कलोकियल इसमें, हंडी में खाना रहता उतना मियाँ डोई में आंगा, अंदर ही खाली है, तो हलाते रहते हैं तुम लोग, कैसे आएगा, पहले कमाओ। अच्छा, तो इसमें जो है अल्लाह जो कलेक्शन हो रहा है, चंदा या अतियात की वसूली हो रही है, वो रहेगा तो वसूली बढ़ेगी। तनवीर साहब, मेरे पूरे इसमें जो है मैंने सीरत से और कुरान से, खासतौर पर मदीना मार्केट पर मैंने लिखा है, बिल्कुल सही। और वो जो है वो मुझे जो है, मैं तकरीबन 20-25 साल पहले टर्की गया था, अरबकान साहब के इस पर,
بزنس کا مین کا جو ہے، میں لندن میں تھا، پروفیسر خورشید نے کہا میاں تم جاؤ، تم اس کو، میں بھی آ رہا ہوں اس میں، تو میں گیا وہاں ایک ملیشین نے جو مجھے بہت بڑا یہ دیا پورے ریفرنس کے ساتھ، مدینہ مارکیٹ. جب میں آ کے یہاں کہہ رہا تھا ہمارے جامعہ دارالسلام میں نے، لوگ بول رہے تھے کہاں ہم بھی سیرت پڑھے ہیں. تو آج جو ہے الحمدللہ وہ جو ہے پاکستان میں جب چھپا، میں تو 15 سے 20 سال سے لکھ رہا ہوں، ترجمان میں جب یہ گیا تو وہ ہنگامہ ہو گیا. انشاءاللہ مدینہ مارکیٹ پر آپ سے ایک ایکسکلوزیو ایپیسوڈ بنائیں گے ہم. وہ مسئلہ کیا، ہم کیرلا میں آ گئے تھے، کیرلا میں یہ ہو گیا تھا وہ چیرمن. اور اس کے بعد جو ہے ہم نے یہ کیا کہ یہ تو ہو گیا جی، لیکن ہمیں یہ سوچ میں پڑ گئے کہ بھائی یہ کیا ہو رہا ہے کہ ریزرو بینک جو ایسا کر رہا ہے، صرف NBFC کا یہ ملا ہے، ہم کو فل فلیج بینکنگ کو لانا ہے اس ملک میں. صحیح ہے. تو ہم نے کئی جو ہے سیشن کیے بمبئی میں، باہر کی دنیا سے خاص طور پر جو ہے یہ دیکھا کہ اسلامک بینک آف گریٹ برٹن کیسے چلتا ہے، اس کو کہاں سے پیسے ملتے ہیں، کیا ہے بلکہ اس کو اسٹڈی کیا. معلوم ہوا کہ قطر انٹرنیشنل اسلامک بینک نے اس کو یہ دیا ہے، شیئر دیا ہے اس کو. تو پھر دونوں کو بلایا میں نے، اسلامک بینک آف گریٹ برٹن کے ہمارے دوست ہیں، وہ مفتی بھی ہیں وہاں، مفتی برکت اللہ. پھر جو ہے قطر انٹرنیشنل اسلامک بینک میں جو ہے ہمارے یہ تھے، ہمارے حیدرآباد میں ہیں وقار صاحب ہیں جو قطر میں تھے، اب آگے ہیں واپس. تو ان سب کو ہمارے کیسی عبداللطیف صاحب تھے کہ وہاں سے بھیجو، ہم انگلینڈ سیزن بلاتے. پھر ہم بیٹھے اس میں، بیٹھنے کے سوری بمبئی میں محمد برکت اللہ قاسمی صاحب، قاسمی جی ہیں، جی جی جی، وہ اس کے ہیں ہمارے یہیں یو پی کے ہیں. نہیں یو پی کے نہیں، بمبئی میں ہیں. ہم بمبئی میں رہتے ہیں لیکن میرے دوست ہیں، وہ 82 سے جو ہے میں لندن جاتا رہا تھا. تو وہاں جس کمرے میں تھے، جس گھر میں تھے، میں بھی وہاں پہلی بار ایک بار جا کے ٹھہرا تھا. تو تب سے ہماری دوستی ہے، بہت اچھے مزاج کے، سادہ مزاج کے ہیں. تو وہاں شروع ہوا. تو اس کے بعد ہم نے سوچا کہ بھئی ہم کو کیا کرنا ہے اس سلسلے میں. پھر اور بھی بہت سارے لوگوں سے ہم نے بات کی، دنیا بھر کے لوگوں کو بلایا، اور آخر میں ہم نے دیکھا کہ دنیا میں بہت سارے بینکس ایسے ہیں جو فل فلیج اسلامک بینکنگ نہیں ہے، لیکن بینکوں میں ایک ونڈو رکھتے ہیں جی، انٹرسٹ فری ونڈوز. مثال کے انگلینڈ بینک کا ذکر کیا جی، اور کون سے بینکوں میں اسلامک بینکنگ کی ونڈو ہے؟ آپ کے ہمارے ملیشیا میں ہے، پھر ہمارے مڈل ایسٹ میں ہے. وہ بینک جو ہیں نہیں، نان OIC کنٹریز، جو مسلم کنٹریز نہیں ہیں، ان کے انگلینڈ میں ہے، جرمنی میں ہے، لگزمبرگ میں ہے. تو وہ فل سٹی بینک نے بھی کھولا تھا، کیا ابھی ہے یا ابھی ہے؟ ہمارے ایک دوست ہیں ابھی، اماد علی جو حیدرآباد کے ورنگل کے ہیں، ابھی پہلے دبئی میں تھے، اب وہ بحرین میں ہیں. پرسوں مجھے میل آیا تھا ان کا، اماد علی بول کے ہیں، انہوں نے بہت اچھی کتاب بھی لکھی، معرفہ بول کے. تو وہ تھے وہاں پر. تو ہم نے اس کو اسٹڈی کیا کہ بھئی سٹی بینک کا جو ہے اسلامک بول کے ایک ونڈو ہے، HSBC کا امانہ بول کے ہے، اور اسی طریقے سے جو ہے اسٹینڈرڈ چارٹرڈ کا جو ہے صادق بول کے ہے. وہ جیسے ہم جو ہے کسی ہوٹل کو جاتے ہیں تو بڑا حصہ جو ہے وہ نان ویج کا ہے، ایک چھوٹا سا حصہ جو ہے ویج کا ہے، ویجیٹیبل کا ہے. تو یہ اسلامک ہے، اس کو جو چاہیے سے وہ لے لو. پھر ہم نے وہ سارے یہ بنائے کہ بھئی اب فلائٹ میں بھی جاتے ہیں تو ویجیٹیرین ہے، نان ویجیٹیرین ہے، ایون جینس کو جو ہے وہ لہسن کے بغیر، اس کے بغیر سب ہوتا ہے، تو کیوں نہیں ہونا چاہیے بول کے ہم نے پورا اسٹڈی کیا. لاجیکل سب. اسی زمانے میں ہمارے پاس جو ہے وجاہت حبیب اللہ صاحب جو ہے، مجھے ایک انکلوشن بول کے جو ایک بہت بڑی کانفرنس ہوئی، فائنینشیل انکلوشن. اوکے، وجاہت حبیب اللہ صاحب وہی جو AMU کے، یہ ان کے نہیں، یہ جو ہے چیف انفارمیشن کمشنر تھے. تو وہ مجھے جو ہے ایک انکلوشن بول کے ایک بہت بڑا کانفرنس ہوئی تھی، اس میں وہ صدارت کر رہے تھے، اور میں اور دوسرے لوگ شارق نثار وغیرہ اس میں پریزنٹ کر رہے تھے. ان کو کہا گیا تھا کہ بھئی مائنارٹیز میں کیوں ایسا نہیں ہے، وہ لوگ کیوں غریب ہیں، یہ سب. تو انہوں نے ایسے بات کی، اور میں نے بتایا کہ میرا پریزنٹیشن یہ ہے. وہ بولے کیا میں ہوں پریزنٹ کر دے سکتا ہوں؟ کیا ارے کرو، آپ کی وجہ، میرے وجہ سے آپ کریں گے تو بہت بڑا. لیکن کیا ہوا، اس کمیٹی میں جو وہ دیر سے پہنچے، اس کو کنفیوژن تھا. وجاہت حبیب اللہ. اس کے بعد جو ہے میں ان کے پاس گیا، دیکھے آپ مائنارٹی کمیشن کے یہ ہو گئے. تو میں نے ان سے بات کہا کہ کیا آپ ہم کر رہے کام نہیں کر، یہ پورا ڈاکومنٹ ہے، یہ سب کیا ہم نے، ریزرو بینک سے بات کی، رگھورام راجن کے کمیٹی کی ہے، سب دنیا میں سب OIC میں سب ہیں، نان OIC میں سب پورا ڈاکومنٹس بنائے. ہمارے ابوبکر صدیق کے ساتھ بیٹھ کے، ایک دبئی میں جو ہے ایک بڑی کمپنی ہے، اس کے ساتھ بیٹھ کے
उस शख्स ने कहा कि आज तक मैंने पैसों के बगैर किसी को डॉक्यूमेंट नहीं बनाया, लेकिन आपकी गुफ्तगू के बाद जो है वो है हमारे पास, मैं बता सकता हूँ। अच्छा। तो उसने बोला कि सिंगापुर में क्या होता है ये अच्छा, माफ करना बीच में, क्योंकि आपने काफी रेफरेंसेस दिए हैं, तो हमारे नाजरीन के इस्तेफादे के लिए आप ये बताएं कि ये आपके सारे डॉक्यूमेंट्स आपकी वेबसाइट पर हैं या नहीं है? वेबसाइट पे नहीं है, हमने जो है हमारे पास अलग है डॉक्यूमेंट्स है हमारे पास। ये इसकी सॉफ्ट कॉपीज आपने नहीं बनाई? कॉपी है, वो मुख्तलिफ जगहों पर है, जैसे हमने जो है अभी तो वेबसाइट पर नहीं है। अगर नाजरीन में से कोई अगर इंटरेस्टेड है तो वो राब्ता कर सकते हैं। असल में वेबसाइट में था हमारे पास, वो हैक हो गया। अच्छा। उसकी वजह से वो सब जाया होगा, फिर हमको अपलोड करना पड़ेगा सारी चीजें। नहीं, अगर कोई रिसर्च स्कॉलर या कोई चाहते हैं कि इनसे इस्तेफादा करें तो उसकी क्या सूरत है? फिर वो हमको लिख सकते हैं, अभी हम अपलोड कर रहे हैं, उसमें बहुत सारी चीजें हैं, बहुत सारे हजारों लोगों ने हमारे से इस्तेफादा किया है। अच्छा। और हम फिर उसके लिए बना रहे हैं पूरे जो है, हम डिजिटल इसमें ला रहे हैं हमारे पूरी चीजें, और वो अपलोड हो जाएगा पूरा। अभी थोड़े हुए हैं और बहुत सारी चीजें हो जाएंगी आपको। जी नाजरीन, हम इस एपिसोड का यहाँ इख्तिताम करते हैं। ICIF के क़याम का पस मंज़र बयान कर रहे हैं मोहतरम अब्दुल रकीब साहब। अगले एपिसोड में इस पस मंज़र के सिलसिले को आगे बढ़ाएंगे। इससे पिछला एपिसोड भी आप ज़रूर देखें और आने वाला एपिसोड भी देखें और इसे शेयर करें।